पंजाब में चनाब और जहलम के किनारे चज दोआब के इलाके में वाक़े खूबसूरत कदीम शहर गुजरात, जो मोहब्बत की लाजवाल दास्तानें खुद में समोए हुए है, तो वहीं मज़ारों, अकीदतों और नाआसूदा ख्वाहिशों की बुनियाद पर उठे इस शहर में लोग नहीं, कहानियाँ बसती हैं। यहाँ दास्तानें सांस लेती हैं, जिंदगी मध्यम सुरों में बहती है और तारीख की डोर अपनी ही चरखी पे लिपटी आप ही चले जा रही है। मुसाफिर को यहाँ दो ही चीज़ें मिलती हैं, मज़ार और मोहब्बत। गुजरात शहर की तारीख मामूल के मुताबिक है, जिसमें कुछ सूर्यवंशी राजपूतों का हवाल है और कुछ बच्चन पाल का। कहीं 25,000 साल पुरानी उदय नगरी है तो कहीं अकबर का इंतसाब। इस जिला की 3 तहसीलें गुजरात, खारियां और सराय आलमगीर हैं, जबकि जिला गुजरात का रकबा तकरीबन 3192 मुरब्बा किलोमीटर है। बरतानवी तारीखदान जनरल कनिंघम के मुताबिक गुजरात शहर 460 कबल मसीह में गुज्जर राजा बच्चन पाल ने दरियाफ्त किया। अंग्रेजों और सिखों के दरमियान 2 बड़ी लड़ाइयाँ भी इसी जिले में लड़ी गईं, जिनमें चिलियांवाला और गुजरात की लड़ाई शामिल है। गुजरात की जो आबादकारी है वो पहली दफ़ा फर्स्ट टाइम ज़हूर इस्लाम से कबल कोई 450 साल ये हुई, और उस वक्त इस खित्ता के, इस इलाका के हुक्मरान थे राजा बिचन पाल। उन्होंने एक खातून थी रानी उदय, उनसे शादी की और उनको घुमाने की गर्ज से, उन्हें सैर कराने की गर्ज से जब वो ये चज दोआबा जो दरियाए झेलम और दरियाए चनाब के दरमियान है, इस इलाके में पहुँचे तो उन्हें ये इलाका बड़ा खूबसूरत लगा। फिर उसके बाद उन्होंने अपनी बीवी की ख्वाहिश पर यहाँ पर एक शहर आबाद करने का फ़ैसला किया और उस शहर को उन्होंने अपनी नई नवेली दुल्हन रानी उदय के नाम से मंसूब किया और उन्होंने हुक्म दिया कि इस नया जो शहर है इसे फौरी तौर पर आबाद किया जाए। गुजरात शहर के इर्द गिर्द आज भी कई तारीखी इमारतें और बाकियात खंडरात की शक्ल में मौजूद हैं। ग्रैंड ट्रंक रोड, जिसे जीटी रोड भी कहा जाता है, शेर शाह सूरी ने बनवाई थी, जो गुजरात के पास से गुजरती है। अभी तक जूं की तूं मौजूद है। देखा जाए तो सनती एतबार से भी गुजरात बहुत अहमियत का हामिल है। यहाँ बिजली के पंखों, बर्तन साजी और फर्नीचर साजी पर उम्दा काम किया जाता है। गुजरात बर्तन साजी, जूतों की सनत और बिजली के पंखों में एक नाम रखता है। मशरिक़ वुस्ता, यूरोप और अमेरिका के किसी भी शहर चले जाएं, आपको गुजरात के लोग मिल जाएंगे। गुजरात पंजाब का एक ऐसा ज़िला है जहां के बहुत सारे लोग बैरूने मुल्क काम करके वतने अजीज़ को कीमती ज़र मुबादला भेजते हैं। लेकिन कदीम गुजरात शायद जदीद गुजरात से कदरे मुख्तलिफ था, मगर तारीख के झरोकों में गुजरात शहर शाहदौला के मज़ार से राम प्यारी के महल तक और जहांगीर के मदफन से सोहनी के चाक तक इश्क की एक तवील लाजवाल दास्तान है। गुजरात के चंद इस्तारे हैं जो हर एहसास को अपनी गिरफ्त में लेने पर कादिर हैं। गुजरात मोहब्बत के रंगों में गुंधा एक खूबसूरत शहर है। पहले पहल गुजरात के जोलाहे अपनी खेस खड्डियों की वजह से मशहूर थे। मध्यम मध्यम सर्दी में खेस की हिद्दत अब ख्वाब ख्याल हुई। आजकल यहाँ तरपाली, शामियाने और कनातें बनती हैं, जो शहर के बासियों का खुशी और गम के लम्हों में इस्तकबाल करती हैं। ज़िला गुजरात में इंतहाई अहम आसारे कदीमा भी मौजूद हैं। मुगल शहनशाह अकबर ने 1580 में यहाँ एक किला तामीर करवाया था, जिसके अब सिर्फ आसार ही बाकी हैं। इस किला में मौजूद शाही गर्म हमाम तो अब भी जोड़ों के दर्द में मुब्तला लोगों के लिए बाकायदा दवा का काम करता है, जबकि किसी दौर में ये खुशकिस्मती का जरिया होता था और अब अताइयों का मरकज बन चुका है।
ہسٹری میں بھی ہے، اور ہم جب تذکرہ جہانگیری کو پڑھتے ہیں تو وہاں بھی وہ جہانگیر ذکر کرتا ہے اپنے والد مرحوم کا، یعنی اکبر کا، کہ اس نے یہاں پہ ایک شہر آباد کیا۔ جیسے بڑا ہے کہ گجرات گجر اور جاٹ سے یہ بنا ہے، کیونکہ جیسے اس زمانے میں ان کا جو کہتے ہیں کہ گجروں اور جاٹوں کے درمیان جو تھا یہ ایک کنٹروورسی تھی یا ایک اینیمیٹی تھی، ان کے درمیان دشمنی کہہ سکتے ہیں، دو ڈیفرنٹ ماڈ آف پروڈکشن ہونے کی وجہ سے۔ تو اکبر نے ان کا یہ حل نکالا کہ اس نے یہ کیا کہ اس نے کہتے ہیں کہ گجر اور جاٹ ان دونوں کو آباد کیا، کیونکہ وہ بادشاہ تھا، اس نے ان کو لا کر یہاں پہ آباد کیا اور ایک شہر بسایا، جو کہ آلریڈی ایک بستی تو موجود تھی، لیکن یہاں پہ اس نے بسا کے اس کے اوپر ایک سٹرانگ ہولڈ رکھنے کے لیے کہتے ہیں کہ جو آج کل موجودہ جو پرانی کچہری ہے آن دا ٹاپ آف اس ماؤنٹ، ڈکی دروازہ یا یہ دروازے جو ان کے سینٹر میں ایک پرانی کچہری ہے، اس پہ اس نے ایک قلعہ بنایا تھا۔ کچھ کتابوں میں وہ قلعے کی ڈیمارکیشن بھی موجود ہے، اور اگر آپ کسی ایریل ویو لیں تو آپ کو کہیں کہیں پہ اس کے ملتے ہیں۔ تو اس زمانے میں، اکبر کے زمانے میں، اس کو ایک اربنائزڈ سٹی کے طور پہ کہا گیا، اور پھر اس قلعے سے ریلیٹڈ جو بازار تھے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہوئے۔ شہر سے باہر بادشاہ کا مدفن، درویش کا مزار اور سپاہیوں کی قبریں ہیں۔ سنا ہے آزادی سے پہلے یہاں بغل بھی بجتا تھا، جبکہ اب پنکھوں، برتنوں اور تلواروں کے اس حسین شہر میں گزشتہ چند سالوں سے صرف حکومتیں بنتی ہیں۔ گجرات شہر کی سرکولر روڈ جو سوہنی سے بھی منسوب رہی ہے، کسی زمانے میں رام پیاری روڈ رہ چکی ہے۔ رام پیاری کا محل بھی اسی سڑک پر واقع ہے۔ رام پیاری کی سندرتا نے سندر داس سبل کو رام کر لیا اور وہ انہیں بیاہ کر اپنے ساتھ لے آئے۔ رام پیاری محل اس حسن کا ہدیہ ہے جسے سندر داس نے بڑی چاہ اور عقیدت سے تعمیر کروایا۔ محل میں برطانوی، یونانی اور اطالوی فن تعمیر اپنے نقطہ کمال کو پہنچا نظر آتا ہے۔ سب کچھ شیشوں اور فانوسوں تک باہر سے منگوایا گیا تھا، بس ایک رام پیاری تھی جو مقامی تھی۔ شہر کی پہلی گاڑی بھی اسی پریوش کے لیے خریدی گئی تھی۔ آزادی کے وقت رام پیاری ہندوستان جا بسی۔ کچھ سال یہ محل افسران کا تربیتی ادارہ رہا ہے، جبکہ بعد میں اسے لڑکیوں کی اقامت گاہ میں تبدیل کر دیا گیا۔ اس کے پاس ہی کیدار ناتھ کی حویلی بھی ہے۔ سر سید نے گجرات شہر کو اپنی مردم خیزی کی وجہ سے خطہ یونان کہا ہے۔ سکھ پیریڈ کا اور مغل پیریڈ کا جو آرکیٹیکچر ہے وہ آپ اگر وزٹ کریں تو آپ کو گجرات کی گلیوں میں، گجرات کے گھروں میں، اور والڈ سٹی تھا یہ، اس کے چاروں طرف ایک فورٹیفیکیشن وال تھی، اس کے تقریباً 4 دروازے تھے جو کھلتے تھے۔ گو کہ شہر چھوٹا سا تھا لیکن پوری ایک فورٹیفائڈ یہ ایک سٹاڈل ٹائپ یہ سٹی تھا، اور اس میں ابھی میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جب گجرات کو پہلی دفعہ دیکھا تو میں سمجھتا تھا کہ یہ ماڈرن شہر ہے اور اس میں کوئی اینشینٹ چیز پرانی نہیں ہوگی، لیکن میں اس کے ہیریٹیج کو، اس کے کلچر کو، اس کی بلڈنگز کو، اس کے اندر جتنا آرکیٹیکچر ہے اس کو دیکھ کے آئی واز اسٹنڈ کہ یہ اتنی چیزیں یہاں پہ محفوظ ہیں، اور ابھی تک یہ لوگ اس کو پرزرو لوگوں نے کی ہوئی ہے، بلکہ وہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ جب یہ 400 سال 500 سال پہلے ہوں گی تو کتنی اس کی خوبصورتی ہوگی۔ ہاں البتہ یہ سچ ہے کہ چناب کے اس کنارے، گجرات سے سندھ کے اس کنارے شہداد پور تک سارے پانیوں پر یہ محبت کی داستان لکھی گئی ہے۔ اس سرزمین میں صرف سوہنی کا حسن ہی نہیں، سبیحہ خانم کی آنکھیں اور تصور خانم کی آواز بھی ہے۔ شہر کی فضا مزاروں، آستانوں، دعاؤں اور منتوں سے ہر وقت مخمور رہتی ہے۔ شاہدولہ کا مزار بھی یہیں واقع ہے۔ جہاں مزاروں کی بوچھاڑ ہے تو وہیں عقیدت مند بھی ہر گھر میں مل جائیں گے۔ جہاں ماننے والے احترام سے سر جھکائے چلتے ہیں، طالب اور مطلوب کی اس رسی پر سارا شہر مرادوں کو دل میں لیے سنبھل سنبھل کر چلتا ہے۔ یہاں شام شہر سے پہلے درگاہوں پر پہنچتی ہے
तो शाहदौला दरियाई की चौकियां भरी जाती हैं। दिए की मधम लो में आंखों में उम्मीद सजाए खाली दामन ज़रूरतमंद जो दरजोक आते हैं। मगर गुजरात अब हर सू फैलता जा रहा है। ताहद्दे नजर लहराते खेत सुकड़ते जा रहे हैं। इमारतों ने झुग्गियों को शिकस्त दी है। काफिलों को रोककर इनकी खिदमत करने वाले अब खुद सफर की जद में हैं। वक्त ने बहुत कुछ बदल डाला। अगर कुछ नहीं बदला तो वो है शहर वालों की मोहब्बत का सिलसिला।